अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सच के साथ के एक और एपिसोड के साथ अवाम की आवाज़ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। नाज़रीन, हमारे माशरे में औरतों के बारे में जो बातें हैं वो हर कोई करता है। औरतों के हुकूक के बारे में, औरतों के बारे में, औरतों के मफाद के बारे में, लेकिन बहुत कम लोग इस पे इम्प्लीमेंट करते हैं। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ उन लोगों की जिनकी अभी तक जाहिलियाना सोच है औरतों के मुतालिक कि लड़की क्यों पैदा करी, उस पे उन्होंने तशद्दुद शुरू कर दिया। काम क्यों नहीं किया घर का, उस पे तशद्दुद शुरू कर दिया। ससुराली कोई मामला हुआ, उस पे टॉर्चर, मेंटली टॉर्चर, फिजिकली टॉर्चर औरत पे शुरू कर दिया। या XYZ कोई भी छोटा मोटा मामला हुआ, उस पे औरत पे तशद्दुद हमारे माशरे में एक आम सा हो गया है। जी हाँ, अगर हम बात करें वुमेन एम्पावरमेंट की, तो हमारे माशरे में इस चीज़ पे बहुत फोकस किया जाता है कि औरतों के बहुत हुकूक है, औरतों के साथ बहुत अच्छी तरह पेश आना चाहिए, लेकिन इन चीज़ों पे इम्प्लीमेंट जो है वो आला ज़र्फ़ वाले ही करते हैं, जो कि इन पर इम्प्लीमेंट नहीं करते, औरत को बेमाना तशद्दुद का निशाना बनाते हैं, वो इंसान कहलाने के लायक नहीं है। जी हाँ, गुज़िश्ता दिनों होने वाला वाक़या जो है सानिया ज़हरा। जी हाँ, सानिया ज़हरा जो कि 20 साला एक लड़की, जवान और ख़ूबसूरत लड़की, जिसको फांसी देकर मार दिया गया या फांसी उसने ख़ुद अपने आप को दे दी। ये अभी तक मुअम्मा बना हुआ है। इस केस पर आज हम अपनी बात करेंगे, उस पर हम आपको बताएंगे कि इस केस पे एक्चुअली हुआ क्या और किस तरह पोस्टमार्टम की रिपोर्ट आई, उस पर क्या बताया गया। आज की हम पूरी वीडियो में आपको सानिया ज़हरा के केस के बारे में ब्रीफ देंगे। 20 साला सानिया ज़हरा गुज़िश्ता दिनों 8 जुलाई को उनकी लाश उनके घर यानी उनके ससुराल से लटकी हुई मिली। जी हाँ, बहुत बड़ा मुअम्मा बन गया पूरी मीडिया में कि आखिर उनके साथ ऐसा हुआ क्या होगा जिसकी वजह से उनको ये अपनी जान देनी पड़ी या उनकी जान ली गई। जी हाँ, कि आप सब जानते हैं कि यह आजकल बहुत बड़ा केस बना हुआ है। इस पे लोग अपनी तरह तरह की राय दे रहे हैं कि उनको ऐसी क्या मजबूरी थी कि उनको अपनी जान लेनी पड़ी या उनका कत्ल हुआ। आज हम इन सब के बारे में आपसे बात करेंगे। सानिया ज़हरा के वालिदैन का कहना है कि उनके ऊपर मेंटली टॉर्चर और फिज़िकल टॉर्चर हुआ, उनके शोहर की तरफ से और इनके इन-लॉज़ की तरफ से। उनका कहना ये था कि उसको पहले नशा आवेज़ दवाई दी गई और उसको लटकाया गया, उसके पूरे जिस्म की हड्डियां तोड़ी गई। सबसे धमाकादेज उन्होंने ये बात बोली कि 3 महीने की वो हामला भी थी। जी हाँ, उनके वालिदैन ने ये एलिगेशंस उनके इन-लॉज़ पे लगाई है कि हमारी बेटी 3 महीने की हामला थी और उसके साथ तशद्दुद किया गया और उसको जान से मार दिया गया। ये उनके घर वालों का कहना था। लेकिन अब मैं आऊँगी सही कहानी की तरफ। नाज़रीन, आज की वीडियो में मैं आपको पूरे प्रूफ के साथ सारी बातें बताऊँगी कि आखिर उनके साथ क्या हुआ, किस तरह उन्होंने अपनी जान ली, क्या जो उनके माँ बाप की एलिगेशन है वो ठीक है या गलत है। तो आइए चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। हाँ, चलें हम लोग चलते हैं सानिया ज़हरा की पोस्टमार्टम की रिपोर्ट की तरफ। नवाज शरीफ ने इस चीज़ का नोटिस लिया और सानिया ज़हरा की कब्र खुशाई का हुक्म दिया कि नाज़रीन, केस का रुख उस वक्त बदला जब सानिया ज़हरा की पोस्टमार्टम की रिपोर्ट आई। जी हाँ, जब सानिया ज़हरा की पोस्टमार्टम की रिपोर्ट आई तो सबके होश उड़ गए, क्योंकि उनके वालिदैन ने जो कि सारी उनके इन-लॉज़ पर एलिगेशंस लगाई थी वो सब के सब झूठी साबित हुई। जी हाँ, अब मैं आपको एक एक करके बताऊंगी कि किस किस तरह की उनके एलिगेशंस जो है वो पोस्टमार्टम के बाद क्लियर होती गई। सबसे पहले उनकी एलिगेशन ये थी कि हमारी जो बेटी थी वो 3 महीने की हामला थी, जो कि बात बिल्कुल गलत साबित हुई पोस्टमार्टम में कि वो प्रेग्नेंट नहीं थी। 3 महीने की क्या, वो 1 महीने की भी वो प्रेग्नेंट थी ही नहीं शुरू से। ये फर्स्ट एलिगेशन उनके घर वालों की बिल्कुल गलत साबित हुई।
اچھا، ایک ایلیگیشن ان کے گھر والوں کی یہ تھی کہ ان کو پہلے مارا گیا میری بیٹی کو، اس کے بعد انہوں نے پھنکے پہ لٹکایا گیا، لیکن یہ والی ایلیگیشن بھی پوسٹ مارٹم کی رپورٹ کے مطابق بالکل غلط ثابت ہوئی۔ ہاں، پوسٹ مارٹم کی رپورٹ میں یہ آیا ہے کہ ثانیہ زہرا کی جو موت ہوئی ہے وہ پھنکے پہ لٹکنے سے ان کی گردن کی ہڈی ٹوٹنے کی وجہ سے ہوئی ہے موت۔ جی ہاں، سیکنڈ ایلیگیشن جو ہے وہ بھی بالکل غلط ثابت ہوئی۔ ثانیہ زہرا کی جو تھرڈ ایلیگیشن ان کے ماں باپ نے ان کے لاس پہ جو لگائی تھی وہ تھی کہ جسم میں تشدد کے نشان تھے، اس کی ہڈیاں توڑی گئی تھی، ثانیہ زہرا کو تشدد کا نشانہ بنا کے ان کو مارا گیا تھا، جو کہ پوسٹ مارٹم رپورٹ میں بالکل غلط ثابت ہوئی۔ ثانیہ زہرا کے جسم میں کسی قسم کے بھی تشدد کے کوئی نشانات نہیں ملے پوسٹ مارٹم رپورٹ میں۔ ناظرین، یہ والی ایلیگیشن بھی جو ہے وہ پوسٹ مارٹم کی رپورٹ میں بالکل غلط ثابت ہوئی۔ جی ہاں، فورتھ ان کی ایلیگیشن یہ تھی کہ ہماری بیٹی کو پوائزن دے کر مارا گیا یا ان کو کوئی ایسا نشہ آویز دوائی دے کر ان کا ٹریپ کرا مائنڈ، جس کی وجہ سے انہوں نے خودکشی کری، لیکن رپورٹ میں یہ بھی ثابت ہوئی ہے بات کہ ان کو کسی قسم کی بھی نشہ آویز کوئی بھی ادویات نہیں دی گئی تھی، تو فورتھ ایلیگیشن بھی ان کے گھر والوں کی غلط ثابت ہوئی ہے۔ تو ناظرین، جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ آج میں نے آپ کے ساتھ سارے فیکٹس اینڈ فیگرز کے ساتھ اور جتنی بھی ایلیگیشن ان کے گھر والوں نے لگائی تھی پوسٹ مارٹم رپورٹ کے بعد اس کا دودھ پانی کا پانی ہو گیا کہ کس طرح کی ایلیگیشنز انہوں نے غلط لگائی اور جو کہ سچ ثابت نہیں ہوئی۔ اللہ جانے کہ اندر کی کہانی کیا ہے۔ ناظرین، آخر میں آپ کو ایک اور دھماکہ دیز اس رپورٹ کے مطابق ایک ایسی نیوز بتاؤں گی اس کیس کی، اس کو سن کے آپ سب کے ہوش اڑ جائیں گے۔ جی ہاں، گزشتہ 6 مہینے پہلے ثانیہ زہرا کے اپنے سگے بھائی نے بھی خودکشی کری تھی۔ جی ہاں، سننے میں آیا ہے کہ ان کے اپنے سگے بھائی نے اور ان کی شاید بھابھی نے بھی، ان کی بہو نے بھی اپنی جان ختم کر دی تھی خودکشی کر کے۔ تو یہ بہت شاکنگ بات ہے کہ اس طرح کی ثانیہ زہرا کے گھر میں اس طرح کی کیوں حرکات یا کیوں اس طرح کی خودکشیاں ہو رہی ہیں جلدی۔ پولیس اس میں انویسٹیگیشن کر رہی ہے، اس کیس پر اسٹڈی کر رہی ہے، اس کیس کو اوپر لے کر ہر کوئی انویسٹیگیٹ کر رہا ہے کہ آخر پیچھے کی کہانی اس کیس میں کیا ہے۔ ناظرین، ہمیں نہیں پتا، اللہ جانتا ہے کہ اس پیچھے کہانی کون ٹھیک ہے کون غلط ہے، لیکن سب سے برا جو ہے وہ ان کے بچوں کے ساتھ ہوا کہ ان کی ماں چلی گئی، ثانیہ زہرا کے ساتھ ہوا کہ اس کو کیا ایسی مینٹلی ٹارچر دیا گیا یا اس کے ساتھ کوئی نہ کوئی زیادتی ہوئی ہے تو اس نے اپنی جان لی ہے یا اس کو مارا گیا۔ یہ سب خدا جانتا ہے، ہم صرف دعا کریں گے کہ اللہ تعالیٰ ان کو انصاف دلائے، ان کے ساتھ اگر کچھ بھی غلط ہوا ہے تو ان کو انصاف دلائے۔ میڈیا اس پہ کوریج کر رہی ہے اور اس کیس پہ اسٹڈی کر رہی ہے، پولیس بھی اپنے طور پہ انویسٹیگیٹ کر رہی ہے اس کیس کو۔ امید ہے کہ اللہ تعالیٰ جو انصاف جس کو ملنا چاہیے اس کو ملے، جو ٹھیک ہے اس کو انصاف ملے۔ ناظرین، ہماری جو پھول جیسی عورتیں ہوتی ہیں وہ ہمارے معاشرے کا ایک بہت بہترین اور قیمتی سرمایہ ہے۔ خدا را ان کی عزت کریں، خدا را ان کا احترام کریں، چاہے وہ کوئی بھی رشتہ ہو۔ خدا را ان کی بات کو اہمیت دیں، ان کو معاشرے میں احترام دلائیں، اور یہ احترام، عزت، یہ سب دلانا ایک مرد کا کام ہوتا ہے، چاہے وہ کوئی بھی رشتہ ہو۔ تو ناظرین، آپ کو یہ میری چھوٹی سی ویڈیو کیسی لگی ہے کامنٹ میں بتائیں اور اپنی رائے کا اظہار کریں کہ ثانیہ زہرا کے ساتھ جو ہوا ہے اس واقعے پر آپ سب کی کیا رائے ہے۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، نئے کیس کے ساتھ میں آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گی۔ جب تک کے لیے مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔